ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सादिक अली अंसारी सुन्नी हल्के घरेलू बिजनेस करते हैं। जैसे कि इनके अकाबरीन कौल देवबंदियों को बहुत सारे कुफ्र पक्के चले गए सिर के मामले में मदद के ताल्लुक से, तो अब ये उनके दिफा करने के चक्कर में अपने मन माने तावील करते हैं, झूठ बोलते हैं। अब हम दिखाएंगे मदद के ताल्लुक से इनके वहाँ भी वही मामला है जैसे अहले सुन्नत व जमात का मामला है, ठीक है। लेकिन ये लोग देवबंदी असल में ये क्या वहाबी है, असल में वहाबी हैं, अपने आप को हजरत का चेला पहन के कहते हैं। बार बार मैं कई सारे आइडियो में कह चुका हूँ, लेकिन मैं इसमें अब एक दलील पेश कर देता हूँ और इनकी बहुत ही मोतबर किताबें पेश कर देता हूँ ताकि मुझको कोई इश्काल न रहे। और मैं खास तौर से मुफ्ती इम्तियाज कलामी और मुफ्ती रागिब कासमी साहब से कहता हूँ, जो अपने आप को अहले सुन्नत व जमात कहते हैं और अनाप के सच्चे तर्जुमान और मैं देवबंद कहते हैं। तो ये सब हमारा झूठ है लोगों को गुमराह करने के लिए। पहले ये आप वीडियो देख लीजिए, मुफ्ती रागिब कासमी साहब अपने आप को अहले सुन्नत व जमात कह रहे हैं। इनका वीडियो देखिए, फिर मैं इनके घर की दलील, इनके घर की किताब दिखा रहा हूँ कि ये सुन्नी नहीं है, ये वहाबी है, हनफी भी नहीं वहाबी है, या फिर ये इस किताब को झूठा मान लें। पहले आप वीडियो देखें। अहलु सुन्नती वल जमात से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब देखिए इमदादुल मुश्ताक के अंदर क्या बात मौजूद है। इमदादुल मुश्ताक का जो हवाला जनाब ने दिया है, जैसा कि इन्होंने पढ़ करके सुनाया, तो उसके नीचे देखिए, इन जनाब को ना दिखा हो लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ। इमदादुल मुश्ताक का जवाब ये है कि इमदादुल मुश्ताक में नीचे ये लिखा है, जहाँ पर बात ख़त्म होती है, ये लिखा है कि अक़ूलु, मैं कहता हूँ कि ये मिन जुमला करामात के है। यानी ये जो वाक़या बयान किया गया है, ये साहिब मज़ार से मांगने की सूरत में नहीं है, बल्कि ये करामत की सूरत में बयान किया गया है। और ये करामत है और करामत का कोई इनकार नहीं करता। जी, ये मुफ्ती रागिब कासमी साहब, आप जैसे मक्कारी कर रहे हैं कि आपने इमदादुल मुश्ताक का हवाले पर वो हाशिया दिखा करके अपने आप को बचाने की कोशिश की। ये हाशिया लिखा हुआ है कि मिन जुमला करामात के हैं, ये आपने दिखाने की कोशिश की ना मिन जुमला करामात के, तो ठीक है, आप वो मिन जुमला करामात की हाशिया दिखा करके आप अपने आप को बच नहीं सकते हैं। आपके भी वही अकीदा, आपके अकाबरीन का भी वही अकीदा है, अरवा से मदद लेने के ताल्लुक से वो जायज़ मांगते हैं, बल्कि मदद मांगते भी हैं। तो इन अकाबिरों को आप काफिर और मुशरिक कहते क्यों नहीं कहते? आपको क्या ज़बान में लकवा मार गया मुफ्ती रागिब कासमी साहब? आप ये हाशिया दिखा करके अपने आप को पीछे छोड़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे नहीं चलेगा। मैं आपके घर की किताबें दिखा देता हूँ, आपके अकाबिर मदद के ताल्लुक से बिल्कुल जायज़ मानते हैं और मांगते भी। इन किताबों का जवाब देंगे कब? इन किताबों का कब जवाब देंगे? भैया मेरे पास किताब है, देखिए, कसायद कासमी, सफ़ा नंबर 40 पर है। मौलवी कासिम साहब नानूसी बानी मदरसा दारुल उलूम फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं? या मुस्तफ़ा फरियाद है, या रसूलुल्लाह कब्र फरियाद है, मदद कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा देखिए, मेरे पास किताब है नशरुत तिब, अशरफ अली थानवी साहब की हकीमुल उम्मत, जो अशरफ अली थानवी साहब उलमाए देवबंद की हकीमुल उम्मत है। या रसूलुल्लाह मेरी मदद कीजिए, के सिवा मेरे पनाह मुश्किल में है, आप ही तो हैं या रसूलुल्लाह, मदद कीजिए। ये भी मदद मांग रहे हैं, तो इनको आप मुशरिक क्यों नहीं कहते? एक मुशरिक को आप मुजद्दिद बना के रखे हैं, एक मुशरिक को आप मुजद्दिद बना के रखे हैं आपके अकीदे के मुताबिक, ठीक है, क्योंकि आप एक वहाबी हैं। और अशरफ अली थानवी की एक किताब दिखा देता हूँ, ये मेरे पास किताब है सवाने कासमी, ठीक है, मैं सवाने कासमी दिखा दे रहा हूँ। मेरे पास सफ़ा नंबर है 332। यहाँ पे बिल्कुल वाज़ेह तौर लिखा है कि वफात शुदा बुजुर्गों से रूहों से इमदाद के मसले में उलमाए देवबंद का भी वही ख्याल है जो आम अहले सुन्नत व जमात का है। हम जो अहले सुन्नत व जमात इमदाद के मसले में अरवा से मदद लेने कायल है, वही देवबंदियों के भी कायल है। ये मेरे पास सवाने कासमी सफ़ा नंबर 332। इनका क्या जवाब देंगे मुफ्ती कासमी साहब? आप तो वो हाशिया दिखा करके कह रहे हैं कि अकुल मिन जुमला करामत के हैं, मतलब आपके यहाँ करामत नाम डाल करके या ख्वाब नाम डाल करके कुछ भी कर सकते हैं। बदफैली कर लीजिए, बोले ख्वाब में था, और कुछ भी कर लीजिए ऐसा कुफरिया काम, बोले ख्वाब में था और या करामत थी। ऐसे लोगों को देवबंदियों को बनाते हैं। ऐसे कोई वहाँ, ऐसे कोई गैर मुस्लिम आ जाए
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کوئی معذلہ بدترین توہین کرتے ہوئے بولے میں نے خواب میں تو دیکھا تھا، تم کیا جواب دو گے تب؟ کیا جواب دو گے مفتی راغب قاسمی صاحب؟ یہ تمہاری کتابیں دیوبندیوں کی کتابیں اگر کوئی غیر مسلم پڑھ لے، کفریات پر مبنی کتابیں، حالانکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل واضح حدیث ہے کہ اگر کوئی برا خواب دیکھے تو اس کو بیان نہ کرے اور بائیں طرف ہو کے 3 بار تھوکے، ٹھیک ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برا خواب بیان کرنے کے لیے منع فرمایا ہے، اور یہ دیوبندی مولوی کتاب میں بار بار یہ بیان کرتے ہیں ایسے ایسے خواب جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہوتی ہے، اور یہی دیوبندیوں کتاب کوئی غیر مسلم پڑھے اور اس کے بعد یہ بولے کہ بھائی ہم نے تو خواب میں دیکھا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، تم کیا جواب دو گے؟ تمہارے کتابوں میں تو بھری پڑی ہے، ہم پڑھ کے وہ بتانا نہیں چاہتے، اگر کہیے تو 1-2 میں پڑھ کے دکھا دوں، یہی خوابوں کو لے کر کے کوئی غیر مسلم کہے کہ بھائی ہم نے تو خواب میں دیکھا ہے تمہارے نبی کو، ہم نے ایسا کیا ویسا کیا، معاذ اللہ رب نے، کچھ بھی وہ کہہ سکتا ہے کیونکہ وہ تو بس زبان ہوتا ہے جو بندیوں کی طرح سے، اور نام خواب کے کر دیتا ہے۔ چلیے میں ایک دکھا دیتا ہوں، اگر اسی طرح کی بات اگر وہ کوئی کہتا ہے غیر مسلم تو اس کا کیا تم جواب دو گے؟ یہ میرے پاس کتاب ہے البرائن قاطیہ، اس کتاب کا پہلے آپ کو جواب دینا ہوگا مفتی راغب قاسمی صاحب اور مفتی امتیاز فلامی وہابی۔ اہل سنت اپنے آپ کو مت کہیے گا، آج کے بعد اپنے گھر کی کتابیں پڑھ لیجیے، پھر اس کے بعد اہل سنت کہنا ہوگا تو کتابوں کو جلائیے گا، میں 2-3 مرتبہ کہہ چکا۔ اور میں آپ کے گھر کے کچھ کتابیں، ایک کتاب کا حوالے دے رہا ہوں، میرے پاس خواب کے تعلق سے تو بہت سارے کتابیں ہیں جس میں خواب کا نام گڑھ کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے کی کوشش کی، قرآن پاک کی توہین کرنے کی کوشش کی، اللہ رب العزت کی شان میں گستاخی کرنے کی کوشش کی، خواب کا نام گڑھ کر کے۔ اب آپ کے مولوی نے بہت سارے چیز خواب میں کیے ہوئے ہیں، میں بہت سارا ٹاپک پر بات نہیں کرنا چاہتا کیونکہ وائس لمبی ہو جائے گی، اور اتنا وقت نہیں ہے ہمارے پاس میں۔ ایک میں دکھاتا ہوں، یہ میرے پاس کتاب ہے البرائن قاطیہ، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پہ صفحہ نمبر 63 پہ کیا لکھا ہے؟ مدرسہ دیوبند کی عظمت حق تعالیٰ کی بارگاہ پاک میں بہت ہے، سدا عالم یہاں سے پڑھ کر گئے اور خلق و کثیر کے ظلمات سے ضلالت سے نکالا۔ یہی سبق ہے کہ ایک روز حضرت فخر عالم علیہ السلام کو زیارت میں خواب میں مشرف ہوئے دیکھا تو آپ کو اردو میں کلام کرتے ہوئے دیکھا اور پوچھا کہ آپ کو یہ کلام کہاں سے آ گیا؟ کلام کہاں سے آ گیا؟ آپ تو عربی ہیں۔ فرمایا کہ جب علماء دیوبند کے مدرسہ سے ہمارا معاملہ ہوا تو ہم کو اردو زبان آ گئی، ٹھیک ہے؟ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ لوگ پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر کوئی غیر مسلم معاذ اللہ رب العالمین خواب کا نام گڑھ کر کے اس کو یہ پتہ چل جائے خواب پر حکم نہیں لگتا ہے تو وہ خواب میں کچھ بھی کہہ دے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ادنا سے گستاخی چھوڑیے اعلیٰ توہین کرتے تو تم کیا جواب دو گے؟ کیونکہ بھائی ایسے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی ہندوستان میں ہو رہی ہے، تم ان کتابوں کا کیا کرو گے تم؟ اور آگے کیا کہا جا رہا ہے؟ بہت آپ کو حاشیہ دکھانے کا شوق ہے نا مفتی راغب قاسمی صاحب، تو آگے دیکھ لیجیے، سبحان اللہ اس سے سبحان اللہ اس سے رتبہ مدرسہ کا معلوم ہوا۔ مفتی راغب قاسمی صاحب، آپ کا مدرسہ اتنا بڑا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم آپ کے مدرسے میں طالب علم بن کے آ رہے ہیں پڑھنے کے لیے، استغفر اللہ، اور آگے سبحان اللہ کہا جا رہا ہے کہ اس سے مدرسہ کا رتبہ معلوم ہوا۔ اتنا بڑا مدرسہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ نے نہیں پڑھایا، اللہ رب العزت نے نہیں پڑھایا، یہ تو آپ لوگ گھوٹتے رہتے ہیں کہ بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ پڑھنا جانتے تھے نہ لکھنا جانتے تھے، جیسے کہ ابھی کچھ دنوں پہلے مفتی طارق مسعود صاحب کا ویڈیو بہت وائرل ہوا، وہ تو چلا کر رہے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہ پڑھنا جانتے تھے نہ لکھنا جانتے تھے، اور آپ کے یہ دارالعلوم دیوبند میں پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اردو پڑھ رہے ہیں۔ کچھ ہوش سے ناخن لیجیے اور ذرا سا ہم کو جو ہم نے حوالے پیش کیے ان کا جواب دیجیے آپ مفتی صاحب، پھر آگے ہم بات کریں گے آپ کے ویڈیو کا، پھر ہم آگے بات کریں گے، اور ہمارا جو ہم نے حوالے دکھائے ہیں ان کا جواب دیجیے، اور اس پر حکم لگائیے کہ جو کوئی بھی مدد مانگتا ہے، مدد کے تعلق سے عقیدہ رکھتا ہے، وہ کافر ہے، مشرک ہے۔ پھر آگے ہم آپ کے گھر کی کتابوں کے حوالے پیش کریں گے، ابھی تو ہم نے چند ایک حوالے دکھائے ہیں، ابھی ہمارے پاس حوالے بہت زیادہ ہیں، ابھی انشاءاللہ ہم آگے دکھائیں گے حوالے کی مدد کون کیسے کرتا ہے، کون مدد مانگتا ہے، کس نے مدد کی،
कहाँ से मदद की, हम सब दिखाने वाले हैं आगे, ठीक है ना। तो आप पहले इनका दीजिए जवाब और उन पर हुक्म लगाइए कि जो कोई भी मदद मांगने के ताल्लुक से अकीदा रखता है वो काफिर है, मुशरिक है। आपने तो उस पर कोई हुक्म नहीं लगाया, आपने फतवा दारुल उलूम देवबंद दिखा करके पीछा छोड़ा दिया। आपने नहीं कहा कि कोई भी मदद मांगने वाला जो भी मांगता है मुशरिक है। हाशिया दिखा करके अपने आप को जान छुड़ाने की जरूरत नहीं है। उन किताबों का जवाब दीजिए। मुफ्ती रागिब कासमी वहाबी साहब, आज से आप लोग वहाबी हैं, वहाबी कहा जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो आपको हमको ये जवाब चाहिए। और हमारे सुन्नी भाइयों, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करके आप अपनी राय ज़रूर दीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर ज़रूर करिए, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।